दोस्तों, आज माह रमजान मुबारक की 20 तारीख तीसरे जुम्मतुल मुबारक का दिन आ चुका है। आज दूसरे अशरे का आखिरी दिन है, आखिरी मौका है। अशरा मगफिरत का इख्तिताम हो रहा है। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन भी है, जिस दिन को मोमिनों की ईद का दिन कहा जाता है। आज अल्लाह पाक आपको एक और मौका फिर दे रहा है। आज आप 20वां रोजा रखेंगे, 20वीं सहरी करेंगे, 20वीं इफ्तारी करेंगे और ये सब आप जुम्मतुल मुबारक के दिन करेंगे। आज जो खास अमल लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, इस वजीफे को पढ़ते ही अल्लाह पाक से 900 करोड़ भी मांगोगे तो मेरा अल्लाह पाक देने पर कादिर है। आज अल्लाह पाक से रिज्क, दौलत, शोहरत, शिफा, जी हाँ अल्लाह वालों, अगर आज आप लोग शिफा भी मांगेंगे तो मेरा अल्लाह पाक शिफा कुल्ली अता फरमाएगा। आज ऐसा खास और मुस्तनद वजीफा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। जो बंदा माह रमजान की 20 तारीख जुम्मतुल मुबारक के दिन ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लेगा, पूरा महीना रिस्क और दौलत से माला माल हो जाएगा। पूरा साल रहमतों बरकतों से माला माल हो जाएगा। आज मैं आपको एक ऐसा ताकतवर तरीन वजीफा बताऊंगा जो हजारों लोगों की जिंदगी बदल चुका है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी दुआएं फौरन कबूल हो जाए तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि रमजान का महीना सिर्फ रोजों का महीना नहीं, बल्कि ये रहमत, मगफिरत, अल्लाह की बेशुमार बरकत का महीना है। ये एक ऐसा महीना है जिसमें हमारे गुनाह मिटा दिया जाते हैं। रूह की पाकीज़गी हासिल करने, अल्लाह से करीब होने का बेहतरीन मौका है। रमजान का महीना आता है और हर मुसलमान के दिल में एक अजीब सी मोहब्बत और खुशी की लहर दौड़ जाती है। लेकिन सवाल ये है कि ये रमजान हमारी जिंदगी किस तरह बदल सकता है। रमजान में रोजा रखना हमें सब्र, ईमानदारी और खुद को बेहतर बनाने का एक जबरदस्त मौका देता है। जब हम दिन भर भूखे और प्यासे रहते हैं तो हमें उन लोगों का दर्द महसूस होता है जो रोजाना इस हालत में जिंदगी गुजार रही हैं। रमजान के रोजे सिर्फ जिस्म को पाक करने का नहीं, बल्कि दिल को भी साफ करने का जरिया है। अल्लाह की रहमत का दरवाजा इस महीने में खुलता है और हम अपने गुनाह मिटाने के लिए बेहतरीन मौका पाते हैं। दोस्तों, याद रखिएगा, रमजान में ही कुरान नाजिल हुआ। दोस्तों, याद रखिएगा, रमजान में बहुत सारी बल्कि बहुत बड़ी जंगे अजीम, जंगे बदर हुई। रमजान में नमाजों का सवाब कई गुना ज्यादा बढ़ जाता है। सुन्नतों का सवाब फर्ज के बराबर और नफिल का सवाब सुन्नतों के बराबर कर दिया जाता है। रातों को इबादत का, इज्तिमाई तौर पर तरावी का और दुआए खैर का एहतमाम भी किया जाता है। लेकिन सवाल ये है कि हम रमजान की हकीकत को समझकर इसके फायदे हासिल कर भी रहे हैं या नहीं। दोस्तों, रमजान हमें एक दूसरे के करीब लाता है। ये सिर्फ रोजे रखने का महीना नहीं, बल्कि एक दूसरे के साथ मोहब्बत और ताउन करने का भी महीना है। खुद भी फायदा उठाए और दूसरों को भी फायदा पहुंचाए। ये महीना हमें याद दिलाता है कि हम जो कुछ भी हैं अल्लाह का शुक्र अदा करें और जो कुछ हमारे पास है इसे दूसरों के साथ बांटें, शेयर करें। सदका देने का अजर इतना बड़ा दिया जाता है, इतना बड़ा हो जाता है कि रमजान में एक दिन का सदका भी कई गुना बढ़ जाता है। तो क्या आप तैयार हैं? रमजान का महीना सिर्फ इबादत का महीना नहीं, बल्कि हमारे दिल की सफाई का भी वक्त है। आए इस रमजान को एक नया आगाज बना देते हैं। और अल्लाह वालों, देखते ही देखते 19 रोजे भी निकल गए। ये गफलत, यकीन करें, इसने हमें कहीं का नहीं छोड़ा। तो लिहाजा अभी भी हमारे पास तीसरा अशरा बाकी है, तीसरा और आखिरी अशरा अभी भी बाकी है। तो अल्लाह वालों, आए आप लोगों ने आज इस खास वजीफे के जरिए अल्लाह पाक को राजी करना है। और आज माह रमजान की 20 तारीख जुम्मतुल मुबारक का दिन है और ये खास अमल आपने लाजमी करना है। रमजान बरकत वाला महीना है, रमजान अजमत वाला महीना है। रमजान रब करीम से मोहब्बत और रब की मार्फत, रब की रहमत, रब से मगफिरत पाने का महीना है। अल्लाह वालों, बेशुमार हदीसें मैं पहले भी इसके मुताल्लिक आपको सुना चुका हूँ, तो लिहाजा दोबारा मुझे सुनाने की जरूरत नहीं। लेकिन जो मेरे सब्सक्राइबर्स
देखते हैं, मुझे फॉलो करते हैं, उनको तो सब पता है, लेकिन जो नए हैं तो मैं उनसे यही कहूंगा कि मेरी पुरानी वीडियोस को देखें ताकि आपको रमजान की अजमत के मुतालिक पता चले। क्योंकि वैसे भी आप लोग जिनकी वीडियोस देखते रहते हैं वो मेरी ही वीडियोस कॉपी करते हैं, उनके पास बताने को कुछ और नया होता नहीं। तो लिहाजा मैं आपसे बारहा यही कहता हूं कि नौसर बाजों से बचा करें। आपके वजीफे आपको फायदा क्यों नहीं देते? आप लोग कभी अपने आप से भी तो सवाल करें कि मुझे वजीफा फायदा क्यों नहीं दे रहा, मुझे कुरान फायदा क्यों नहीं दे रहा। हो सकता है आपका बताने वाला सही ना हो सकता है कि आप लोग सही तरह से पढ़ ना रहे हो, या फिर जो समझाने वाला है उसने सही तरह से मेरी वीडियो तो समझा ही ना हो, बस यहां से कॉपी करी और यहां से पेस्ट कर दिया। तो अल्लाह वालों, ये तो बहुत सारी चीजें चल रही हैं, पता नहीं एआई का क्या इस्तेमाल है, और कुरान की आयत को ऐसा सजा के लिखते हैं। हालांकि हमारे जो नबी पाक है उन्होंने जिंदगी बहुत सादी गुजारी है और सजाने से तो मना किया गया है, लेकिन वो लोग पता नहीं कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, कितना शानदार वो सजावट, वो डेकोरेशन, वो सब करते हैं जो कि हमारी नजरों को अच्छा लगता है और लोग जाके क्लिक करते हैं, उनकी वीडियोस देखते हैं। लेकिन अल्लाह वालों, आप लोग बचे। कोई उलमा किराम को इतनी एडिटिंग कैसे आएगी, आप ये बताएं। हमारे पास उतना टाइम है कि इतनी एडिटिंग करें, इतने थंबनेल। कभी कभार कोई नमाजी भाई मेरे लिए मदद कर जाता है कि चले मैं आपका बना देता हूँ, तो वो अच्छा बना देता है। वो एक ही बार बनता है, उसके बाद तो हमसे बनता ही नहीं है। हालांकि समझा के जाते हैं इस तरीके से बना लें, इस तरीके से बना लें। हम ये बोलते हैं भाई सीधा सीधा बनाना आता है, एक ही तरीके का बनाएंगे, जिसको देखना होगा वो देख लेगा। लेकिन जो नौसरबाज हैं, जिन्होंने पूरे पूरे कोर्स करे हुए, उन्होंने उलमा का कोर्स तो नहीं करा हुआ, उनको पढ़नी भी नहीं आती अरबी। बात ये, उनको अरबी भी पढ़नी नहीं आती, लेकिन वो आपके आगे इस तरीके से सजा सजा के बोलते हैं, क्योंकि वो एआई में लिख दो तो फिर वो आ जाता है ना, वो बोल देता है जो उसका कैरेक्टर है, वो इस तरीके से वो लोग कर देते हैं। अल्लाह पाक बस इन लोगों से हमारी हिफाजत फरमाए। अब अल्लाह वालों, आपने इस अमल को करना किस तरीके से है, क्योंकि ये अमल आपकी जिंदगी में चार चांद लगाएगा और आपको शिफा भी मिलेगी। जी हाँ भाइयों, शिफा भी मिलेगी। अच्छी जिंदगी गुजारना ये बहुत जरूरी है। आप लोग अगर बहुत सारे लोगों को देखें, और आप देखते भी होंगे, लाखों करोड़ों कमा रहे हैं, लेकिन उनको शुगर है, मीठा नहीं खा सकते, या फिर उनको कोलेस्ट्रॉल है, गोश्त नहीं खा सकते, अच्छे अच्छे लवाजमात नहीं खा सकते, यानी अल्लाह पाक की नेमतों को चख नहीं सकते, हालांकि पैसे बहुत सारे हैं। तो लिहाजा पैसा कमाना ही मकसूद नहीं, अपनी सेहत को अच्छा रखना भी मकसूद है। तो आज आपकी खिदमत में ऐसा ही अमल लेकर आया हूं जो आपको सेहत भी बख्शेगा, उम्र में भी बरकत होगी, आपका दिमाग पूरा काम करेगा। क्योंकि अल्लाह वालों, हमारे दिमाग के अंदर कुछ इस तरीके के केमिकल्स होते हैं जो हमें डिस्टर्ब कर देते हैं, यानी हमारी डाइट प्लान कुछ इस तरीके से होता है जो हमारे दिमाग को सही सिग्नल नहीं देता। नतीजा क्या होता है? चिड़चिड़ाहट। अब देखें रमजान में क्यों हम लोग इतना कूल डाउन रहते हैं, क्यों हमें इतना गुस्सा नहीं आता? वजह क्या है? हम लोग फजर में उठते हैं, और वो जो लोग रात को जागते हैं उनको तो गुस्सा आएगा, लेकिन जो फजर में उठते हैं, रात की नींद करते हैं, तरावी पढ़ के सो जाते हैं, सेरी में उठते हैं, उनको कभी गुस्सा नहीं आएगा, क्योंकि सुबह की जो हवा होती है वो हमारी रूह की ग़िज़ा होती है। तो लिहाजा अल्लाह वालों, जो ये अमल देने जा रहा हूँ, ये अमल भी बहुत खास है। अल्लाह पाक के ये नाम बहुत खास है। अगर आपके पास लहसुन का दाना हो, तो जो हर घर में मौजूद होता है, क्योंकि लहसुन बहुत सारे खानों में इस्तेमाल किया जाता है, तो आप लोग लहसुन के दाने के ऊपर भी ये अमल पढ़ सकते हैं। और पानी का गिलास तो बिलखुसूस अपने सामने रखना है, ताकि उस पर दम करें और उस पानी को आप लोग पी जाएं। अगर रोजे की हालत में वजीफा पढ़ रहे हैं तो रोजे की बाद पी लें, उस टाइम में पीना जरूरी तो नहीं, बाद में पी लें, असर कोई कम थोड़ी होता है। ये तो सिर्फ एक बोलने वाली बात है कि वो जो पढ़ाई पड़ी है वो उड़ जाएगी, ढक के रखो, इस तरीके का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो अल्लाह वालों, आज का ये अमल आपकी जिंदगी को चार चांद लगा देगा। अच्छी सेहत, अच्छी दुनिया सब मिलेगी, अच्छी आखिरत भी मिलेगी, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि कलमे में बहुत ताकत है। कलमा जो हमारा कलमा तैयबा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो आज आप लोग इस वजीफे के अंदर भी पढ़ेंगे, और आपने या हय्यू या कय्यूम भी पढ़ना है। इंशाअल्लाह पूरी वीडियो देखिएगा, आपको बहुत मजा आएगा, बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी। और रमजान का महीना तो बड़ी तेजी से गुजर रहा है, आप लोग देख लें, आज माह रमजान की 20 तारीख आ गई है और जुमअतुल मुबारक का दिन आ चुका है। 20 तारीख है, जुमअतुल मुबारक का दिन है। अब ये बता दिन कितने बाकी बच गए? अब कल से तागरातें शुरू हो जाएंगी। तो अल्लाह वालों,
कोशिश करें कि आज ही उठें, आज ही जागे। अल्लाह पाक आपके लिए बेशुमार की आसानियां इंशाअल्लाह फरमाएगा और आज का ये अमल आपकी जिंदगी को चार चांद लगा देगा। तो लिहाजा आज की इस खास वीडियो को मुकम्मल देखें, वजीफे की तरफ चलते हैं। लेकिन आप लोगों ने वीडियो पूरी देखनी है, भागा भागा के नहीं देखनी। जिन लोगों ने भागा के वीडियो देखी, अल्लाह वालों, मैं उनकी गारंटी नहीं देता कि उनको फायदा होगा या नहीं होगा, लेकिन जो इस वीडियो को पूरा देखेगा मैं गारंटी देता हूं उसको फायदा होगा, वाज़े तौर पर फायदा होगा। कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे लाजमी बताइएगा कि अल्लाह पाक ने आपकी कौन सी हाजात को पूरा किया, कौन से मामलात को बेहतर करा। इंशाअल्लाह आप लोग बस इस वजीफे को पढ़ें और फिर देखें किस तरीके से आपकी जिंदगी बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाती है। आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस खास अमल, इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। उससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अमल क्या है, पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए आपने ये खास अमल, ये खास वजीफा बताए गए तरीके से लाजमी करना है। तवज्जो कीजिएगा, आप वजीफे का अमल का तरीक़ेकार बता रहा हूं, एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। अगर आपकी वीडियो स्किप करने से या भागा भागा कर देखने से वजीफे की कोई खास बात आपसे मिस हो गई, कोई खास हिस्सा छूट गया तो पूरा साल पछतावा हो जाएगा। आपने सबसे पहले बावजू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप दुरूद खिजरी पढ़ लें या फिर नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। मैं आपको यही कहूँगा कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। ये वो दुरूद है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फरमाया। अल्लाह वालों, दुरूद पाक पढ़ने से पहले आज की खुसूसी दुआ करता हूँ, आप लोगों ने ज़रूर शामिल होना है। और जो लोग दुआ में शामिल होना चाहते हैं, मैं दुआ करूँगा, आपने आमीन ज़रूर कहना है। पता नहीं किसकी आमीन रब्बे करीम को पसंद आ जाए और हम सब की बख्शिशो मगफिरत का जरिया बन जाए, परवाना मिल जाए, हम सब की हर हाजत की कामयाबी का जरिया बन जाए। तो अल्लाह वालों, आप लोगों ने लाजमी दुआओं में शिरकत करनी है। ए मेरे मालिको मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शान करीमी का वास्ता आज हम सब के तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को बख्श दे। मौला, तेरे मंगते भिखारी फकीर गुनाहगार सियाकार बदकार बंदे मौला तेरी रहमत के मोहताज हैं। तुझे तेरे नाम या रहमान से पुकार रहे हैं, या रहीम से पुकार रहे हैं। मेरे मौला, हम सब की मदद फरमा। जो बेरोजगार है, बेहतरीन रोजगार अता फरमा। जो लोग रोजगार कर रहे हैं उनके रोजगार में आसानी फरमा, उनकी सैलरियों को बढ़ा। जो कारोबारी हजरात हैं, कारोबार में फायदा नहीं हो रहा, बेहतरीन ऑर्डर्स अता फरमा। मेरे मौला, उनको रिस्क कसीर और रिस्क करीम अता फरमा। उनकी दुकान को दोबारा से उरूज पर ले जा। मेरे मौला, उनके ऊपर नजर बद जादू जिन्नात के तमाम मामलात को ख़त्म फरमा दे। मेरे मौला, अपने सिवा किसी का मोहताज नहीं रख। हमसे वो काम ले ले जिस काम से तू राजी होता है। मेरे मौला, जिस काम को करने के बाद तू जन्नत का परवाना अता फरमाता है, हमसे वो काम ले ले। मेरे मौला, बिलखुसूस गाज़ा और फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा। वहाँ पर रहने वाले, वहाँ पर बसने वाले तमाम मुसलमानों को खैर की नज़र फरमा। मेरे मौला, सब की मदद फरमा। मेरे मौला, जो मांगा मुकद्दर फरमा, ना मांग सके हक में बेहतर अता फरमा। जो बहनें रिश्तों के इंतज़ार में बैठी हुई हैं, बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा। मेरे मौला, और जो लोग बेरोज़गार हैं, जो बे औलाद हैं, साहिब औलाद होना चाहते हैं, उनको नेक साली औलाद, फरमा बरदार औलाद अता फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन ज़रूर लिखिएगा। आपकी दुआओं की शमूलियत इंशाअल्लाह हो जाएगी। अब आपने फौरी तौर पर बावजू मसल्ले पर बैठकर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। आप दुरूद पाक कोई सा भी पढ़ सकते हैं। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा।
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے فوری طور پر سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اللہ والوں، یہ خاص اعمال ہیں، یہ بزرگوں کے بتائے ہوئے مستند اور مجرب اعمال ہیں جن میں چھوٹی سی غلطی کوتاہی کی کوئی گنجائش نہیں۔ اس لیے جیسے وظیفہ بتا رہا ہوں، جو طریقہ، جو ترتیب، جو تعداد بتاؤں گا، آپ نے ایسے ہی پڑھنا ہے۔ اگر آپ ایک دن کے وظیفے سے اللہ پاک کی معرفت پانا چاہتے ہیں، رزق کو بہتر نہیں بہترین کروانا چاہتے ہیں، تو پھر اس وظیفے کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھیں۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے آغاز کر دیا، اب یوں محسوس کریں دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اللہ والوں، اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے دو ناموں کا وظیفہ ہے، یا حفیظو یا سلامو کا وظیفہ ہے۔ یا حفیظو یا سلامو، اللہ والوں، آج کا دشمن آپ کو گولی سے نہیں مارتا، نظر بد اور حسد سے مارتا ہے۔ آج لوگوں کی چلتے کاروبار بند ہو رہے ہیں، جادو جنات کی وجہ سے آج جوان بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، رشتوں میں بندشیں ہیں۔ آج یا حفیظو یا سلامو کو بتائے گئے طریقے سے صرف اور صرف 11 بار پڑھیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی کامیابی آپ کے ہر مقصد میں یقینی ہو جائے گی۔ آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ مجھے کامیابی مل جائے، چند دن چند ہفتوں کی کامیابی سے کیا فائدہ ہوگا؟ اللہ والوں، ہمیشہ کے لیے کامیابی مانگو، رزق کثیر نہیں رزق کریم مانگو۔ انشاءاللہ آج آپ لوگوں کو ایسا رزق ملے گا جس کے اندر عزت بھی ہوگی، جس کے اندر شفا بھی ہوگی، جس کے اندر آپ کے لیے کامیابی بھرپور ہوگی، عزت کے اعلیٰ مقام پر پہنچیں گے۔ یا حفیظو کا مطلب ہے اے حفاظت کرنے والے، یا سلامو کا مطلب ہے اے سلامتی دینے والے۔ اللہ والوں، یہ دو نام بہت بہترین ہیں۔ ان دو صفتوں سے جب آپ لوگ اللہ پاک کی مدد طلب کریں گے، اللہ پاک آپ کی بہترین مدد فرمائے گا۔ یا حفیظو یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا حفیظو یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا حفیظو یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے یا حفیظو یا سلامو کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ کوشش کریں کہ پانی کا گلاس اپنے سامنے رکھیں تاکہ اس پانی پر بھی دم کر دیں، تاکہ آپ لوگوں کے اندر، آپ کے جسم کے اندر یہ وظیفہ اتر جائے، اس نام کی تاثیر آپ کے جسم میں آ جائے۔ تو آپ لوگوں نے اس طریقے سے یا حفیظو یا سلامو کو صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اب دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا وظیفہ ہے۔ اب یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو بے روزگار ہیں، جن کے گھر میں فاقے ہیں، ایک وقت کا کھانے کو ہے، دوسرے وقت کا سوچنا پڑتا ہے۔ وہ دکھیارے بہن بھائی جن کے گھر کے اخراجات پورے نہیں ہوتے، گھر کے لڑائی جھگڑے ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے، گھر سے بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ نہیں ہوتا۔ آج لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے سے آپ کے گھر سے غربت کا، تنگ دستی کا، تمام کی تمام پریشانیوں کا، مصیبتوں کا خاتمہ ہو جائے گا، رکاوٹوں کا، بندشوں کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ صرف لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھ کر دیکھیے گا، یہ وہ کلمہ طیبہ ہے۔ اگر ترازو کے ایک پڑھنے میں ہزاروں تسبیحات، اعمال، 7 زمینوں اور آسمانوں کو رکھ دیا جائے، ان کے درمیان کی برکتوں کو رکھ دیا جائے، تب بھی دوسرے پڑھنے میں جو آپ ایک تسبیح لا الہ الا اللہ کی رکھیں گے، وہ اعمال میں بھی بھاری ہوگی، فضیلت میں بھی بھاری ہوگی، عظمت میں بھی بھاری ہوگی، برکت میں بھی بھاری ہوگی، اثر میں بھی بھاری ہوگی، ہر چیز پہ وہ پڑھنا بھاری ہو جائے گا۔ اللہ والوں، آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو کس طریقے سے پڑھنا ہے؟ اول تو یہ وظیفہ ٹوٹ کر پڑھا جائے گا، روتے ہوئے بھیکاری فقیر بن کر، اور اللہ پاک کی ذات میں گم ہو کر اگر آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھ لیں گے تو آج آپ کی پریشانیوں کا آخری دن ہے، آپ کی زندگی کے تمام مسئلے مسائل کا یہ آج آخری دن ہوگا۔ جو لوگ
آپ کے معاملات میں رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں، آپ کے رستوں میں جو لوگ رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں، آپ کے خلاف جاتے ہیں، آپ کے لیے مسائل پیدا کرتے ہیں، دشمن کی چیخیں نکل جائیں گی، رستے یقین کریں ایسے بنیں گے، رکاوٹیں ایسی ہٹیں گی، بندشیں ایسی ٹوٹیں گی، آپ لوگ خود حیران رہ جائیں گے۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے انشاءاللہ وہ سونا ہو جائے گی، جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے وہ کامیاب ہو جائے گا۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا آج ایک تسبیح لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی پڑھتے ہی مل جائے گا۔ توجہ کیجئے گا، یہ کلمہ طیبہ ہے جس کا مطلب ہے اللہ رب العزت کی ذات ایک ہے، وہی عبادت کے لائق ہے اور کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ بہت ہی سادہ سا یہ ترجمہ ہے۔ آپ لوگوں نے آج اپنے ایمان کو پکا کرنا ہے، اپنے ایمان کو پختہ کرنا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو پڑھ کر جو انسان اللہ پاک کو پکارے گا، اللہ پاک اس کی مدد کو فوراً آئیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پہ گئے تو آپ نے کہا میرے مولا مجھے کچھ ایسی تسبیحات دو جو میرے لیے سب سے زیادہ الگ ہو، یعنی سب سے الگ ہو، جو دوسروں کو وظیفے دیے میں وہ الگ ہے، میرے لیے کوئی الگ تسبیح بتاؤ۔ تو کہا کہ موسیٰ پڑھو کل موسیٰ لا الہ الا اللہ، یہ پڑھو۔ تو انہوں نے کہا یہ تو میں پڑھتا ہی ہوں، مجھے کوئی اور اعمال دیں۔ اللہ پاک نے پھر فرمایا کہ اے موسیٰ پڑھو لا الہ الا اللہ، کیونکہ اس وقت جو کلمہ تھا وہ لا الہ الا اللہ، موسیٰ کلیم اللہ تھا۔ تو اللہ کے جو اللہ نے اپنے پیارے رسول کو دیا کلمہ، جو اپنے کلیم کو کلمہ دیا، وہ یہی کہا کہ لا الہ الا اللہ تم پڑھو، کیونکہ یہ کلمہ مجھے ہر چیز سے زیادہ بڑھ کر پسند ہے۔ تو اللہ والو آج آپ لوگوں نے لازمی اس عمل کو پڑھنا ہے۔ ایک تسبیح کا مطلب 100 ہوتا ہے، 100 بار آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو یقین کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے، صرف 100 بار پڑھنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا پڑھنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اللہ والو یہ ایک ایسا اسم اعظم ہے جسے پڑھنے والا مستجاب الدعوات بن جاتا ہے، جسے پڑھنے والا منہ سے جو نکالتا ہے پورا ہو جاتا ہے، جسے پڑھنے والا 900 کروڑ بھی مانگے تو شام تک مل جائے گا، جسے پڑھنے والا رب کے سامنے فقیر بن کر بیٹھے تو رب کی ذات مسلح چھوڑنے سے پہلے بادشاہ بنا دیتی ہے۔ آپ نے یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث یہ لفظ پڑھنے ہیں۔ اللہ والو یہ نبی پاک کے بتائے ہوئے الفاظ ہیں، یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث۔ استغیث بھی پڑھ سکتے ہیں، استغیث بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کی مرضی ہے۔ وقفے ساتھ پڑھیں گے تو استغیث پڑھی جائے گی، اور آپ لوگ بغیر وقفے پڑھیں گے تو استغیث پڑھا جائے گا۔ آپ لوگوں نے یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث کی صرف ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ جب 100 مرتبہ آپ لوگ یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آج کا چوتھا اور آخری عمل، یہ آج کا جو عمل ہے یہ ریڑھ کی ہڈی ہے، یہ خاص عمل ہے، اور اس عمل کو آپ لوگوں نے بالخصوص بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے، کیونکہ یہ وظیفہ اتنا خاص ہے کہ جب کوئی بندہ اس عمل کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھے گا تو اللہ رب العزت اس کے لیے بہترین رزق کے معاملات اور اس کا بندوبست فرمائیں گے۔ تو اللہ والوں آپ لوگوں نے آخر میں ایک، اگر آپ کے پاس آپ کے گھر میں جا کر دیکھیں لہسن ہے، لہسن کی کلی ہے، تو 2 یا 3 کلیاں لے لیں یا 1 کلی لے لیں لہسن کی، اور اس کے اوپر آپ نے یا غنیوں کو پڑھنا ہے۔ یا غنیوں پڑھ لیں، الغنیوں پڑھ لیں، نام ایک ہی ہے، اللہ پاک کے دونوں نام ہیں۔ یا غنیوں پڑھیں گے تو وہ بھی وہی ہے، اور الغنیوں پڑھیں گے تو وہ بھی یہی ہے، لیکن یا غنیوں پڑھیں گے تو زیادہ بہتر ہے۔ تو آپ لوگ یا غنیوں کو پڑھیں گے لہسن کے اوپر، کتنی بار پڑھیں گے؟ 313 بار۔ 313 بار یا غنیوں کو آپ لوگ لہسن پہ پڑھیں گے۔ 2 کلیاں لے لیں، 3 لے لیں، 1 سے زیادہ لیے گا، کلیاں لینی ہے، پورا لہسن نہیں لینا، صرف کلیاں لینی ہیں۔ 3 لہسن لے لیں اور آپ نے اس پہ یا غنیوں یا مغنی کو 313 بار پڑھنا ہے، اس پر پھونک مارنی ہے، پانی کا جو گلاس ہے اس پر بھی دم کریں، اور پھر آپ لوگ اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا۔ کوشش کریں اول آخر 3 بار درود پاک پڑھیں تو یہ زیادہ بہتر رہے گا۔ اب اس لہسن کا کیا کرنا ہے؟ ابھی تو اس لہسن کو سائڈ کر دیں، اس پانی کو فوراً آپ لوگ پی جائیں، پانی پی لیں، پھر ہاتھ اٹھائیں دعا کے لیے اور مانگنا شروع کر دیں۔ جو مانگنا چاہتے ہیں مانگے، رزق، دولت، شہرت، سکون، جو مانگنا ہے مانگے اللہ پاک سے۔ مانگ لیا، اب دیکھیں رزق بڑھے گا کیسے، برکت کیسے آتی ہے۔ کوئی بھی کھانا بنائیں گے، ہنڈیا بنائیں گے، ان 3 کلیوں کو جو آپ نے لی ہیں، ان 3 کلیوں کو
ایک کلی اگر ڈلے کھانے میں تو ایک ڈال دیں، اگلے دن دوسری ڈال دیں اور اس سے اگلے دن تیسری ڈال دیں۔ اس طریقے سے آپ لوگ ان کلیوں کا استعمال کھانے کے اندر کریں گے، اور جب وہ کھانا بنے گا اور آپ لوگ کھائیں گے تو رزق میں برکت آئے گی۔ اللہ والو، دسترخوان وسیع و عریض ہوگا، اور اس دسترخوان میں، اس ہنڈیا میں بھی برکت ہوگی، صحت بھی اچھی ہوگی۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کینسر سیلز ہمارے اندر پلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں اپنے ارد گرد اتنی بیماریاں نظر آئیں گی، آپ لوگ خود حیران رہ جائیں گے۔ کہیں سے خبر آ رہی ہے اس کو منہ کا کینسر ہو گیا، کہیں سے آ رہی ہے کسی کے معدے میں برم آ گیا، کسی کو السر ہو گیا، اور کسی کو بلڈ پریشر ہے، کسی کو ڈپریشن ہے، کسی کو برین ہیمریج ہے، کسی کی دل کی اینجیوپلاسٹک ہو رہی ہے۔ یعنی ہر دوسرا بندہ آپ لوگوں کو بیماری میں گرفتار نظر آئے گا۔ اپنے گھر والوں کو جو لوگ سیو کرنا چاہتے ہیں وہ اس عمل کو پڑھیں، پانی بھی انشاءاللہ شفا دے گا، اور اس عمل سے بھی رزق بھی بڑھے گا، اور آپ کے اندر جب اللہ پاک کی بابرکت کلام کی طاقت جائے تو یقین کریں خود بخود آپ کے معاملات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اللہ پاک میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک برگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک اپنے شان خدائی کے صدقے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔